अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हाफिज हैदर है और मैं क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हूँ। अगर बात की जाए साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम की, तो जिस तरह जो है जिस्म की मुख्तलिफ बीमारियां होती हैं, वैसे ही जो है बहुत सारी ऐसी नफ्सियाती अमराज भी हैं जिनको जो है मुख्तलिफ कैटेगरीज और ग्रुप्स के अंदर जो है डायग्नोज किया जाता है। जैसे जिस्म की जो है सर दर्द की जो है सेपरेट जो है वो मेडिसिन है, जिस तरह जो है फ्लू, नज़ला, जुकाम और इस तरह हेपेटाइटिस, शुगर और बहुत सारी जो है जिस्मानी बीमारियां हैं। इसी तरह सेम जो है ज़हनी अमराज भी हैं। लेकिन हमारे कल्चर में जो है सिर्फ और सिर्फ जिस्मानी बीमारियों की एक्सेप्टेंस है। अगर किसी शख्स को जो है कोई जिस्मानी तौर पर कोई मसला हो जाए तो पूरी फैमिली को पता होता है, पूरे इलाके को पता होता है और उसकी केयर के लिए, उसकी प्रिकॉशंस के लिए जो है वो प्रॉपर जो है हॉस्पिटल सेटिंग में जो है विजिट कर रहे होते हैं, मुख्तलिफ डॉक्टर्स के पास विजिट कर रहे होते हैं कि हमारा पेशेंट जो है जल्दी से जल्दी जो है वो रिकवर हो जाए, जल्दी से जल्दी जो है वो सेहतयाब हो जाए। लेकिन साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम, नफ्सियाती अमराज के बारे में कोई जानता ही नहीं है। बात तो ऐसे लोग हैं जो जानते हुए भी जो है उन चीज़ों को जो है मानते ही नहीं है कि हकीकत में इनका कोई वजूद है या नहीं है। जो शख्स जो है थोड़ा सा जो है डिप्रेस होता है या जो है थोड़ा सा जो है किसी भी लाइफ में जो है ट्रिगर्स की वजह से उसको जो है स्ट्रेस जो है वो आ जाता है और वो जो है अपनी लाइफ में जो है वो स्ट्रेस जो है फील करता है। इसके अलावा और भी बहुत सारी साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स हैं। तो वो जो है एक ऐसा टैग है जिसकी वजह से वो जो है किसी साइकेट्रिस्ट, किसी साइकोलॉजिस्ट से मिलना ही पसंद नहीं करते। और वो टैग ये है कि जिसको जो है ज़हनी तौर पर कोई मसला है वो जो है पागल है। हालांकि इस लफ्ज़ को जो है बैन किया गया है, ये लफ्ज़ बोलना बिल्कुल भी जो है मुनासिब नहीं है, लेकिन हमारे कल्चर के अंदर ये फिनोमिना है। जो भी शख्स जो है किसी साइकोलॉजिस्ट के पास जाता है या किसी साइकेट्रिस्ट के पास जाता है वो पागल होता है, वो थोड़ा सा हिला हुआ होता है, वो बस एम ही होता है। तो इसीलिए जो है लोग किसी साइकोलॉजिस्ट या किसी साइकेट्रिस्ट के पास जल्दी विजिट नहीं करते। कब विजिट करते हैं? जब जो है प्रॉब्लम हद से बढ़ जाए। अब वो कैसे प्रॉब्लम हद से बढ़ जाती है? शुरू में जब भी या फिर जो है कोई भी साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम जो है जब पेशेंट को जो है वो होती है तो वो जो है घर में उसे ट्रीट कर रहे होते हैं। मुख्तलिफ जो है वो नीम हकीम डॉक्टर्स के पास विजिट कर रहे होते हैं, डिफरेंट, या फिर जो है वो किसी जनरल मेडिकल स्पेशलिस्ट के पास विजिट कर रहे होते हैं। हमारे कल्चर में एक और फिनोमिना है, जिसको जो है कोई साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम है वो जो है स्पेशली विजिट कर रहे होते हैं किसी बाबा जी के हजरात के पास, किसी पीर मुरीद के पास, कि वो जो है उसका इलाज जो है वो बाबा जी हजरात के पास है, पीरों फकीरों के पास है, और वो जो है अपना टाइम वेस्ट करते रहते हैं। टाइम जो है जब वेस्ट हो जाता है और जब वो लोग जो है जवाब दे देते हैं कि इस शख्स ने जो है इस बीमारी के साथ सारी जिंदगी गुजारनी, ये ठीक नहीं हो सकता, चाहे वो जितने मर्जी चिल्ले काट लें, चाहे वो जितने मर्जी जो है वो कर लें, मुख्तलिफ तरह के वो जो है टोट के बताते हैं, तो तब पेशेंट जो है वो बहुत ज़्यादा जब सीवियरिटी में आता है तो वो उस तरह के पेशेंट जो है फिर हॉस्पिटल सेटिंग में एडमिट करवाया जाता है। तब जब फैमिली से हिस्ट्री ली जाती है तो फैमिली जो है हिस्ट्री में क्लियर कट ये चीज़ें बता रही होती हैं कि पहले हम जो है जनरल मेडिकल स्पेशलिस्ट के पास विजिट करते रहे हैं, फिर हम पीरों फकीरों के पास विजिट करते रहे हैं कि हमारे पेशेंट में ये प्रॉब्लम्स आ गई हैं और हम जो है अब एक आखिरी स्टेज है, एक आखिरी सहारा है, तो इस वजह से हम जो है आपके पास लेकर आए। इस सारे प्रोसीजर में जो है जब बीमारी साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम का आगाज होता है तो 0.1 से होता है, लेकिन जब वो हॉस्पिटल सेटिंग में लेकर आते हैं तो बीमारी 99% जो है क्रॉनिक फेज में होती है। तो तब जो है कुछ ऐसी जो है बीमारियां जो है उसको मजीद लग जाती हैं ज़हनी, फिर जो है उस पेशेंट जो है सारी जिंदगी उन प्रॉब्लम्स को फेस करता रहता है। जब आगाज में उस प्रॉब्लम को ना पकड़ा जाए, उस प्रॉब्लम को ट्रीट ना किया जाए तो बीमारी बढ़ती रहती है और बढ़ते बढ़ते जो है एक से ऐसी रहती है कि पेशेंट की जो है पर्सनल, सोशल, ऑक्यूपेशनल लाइफ जो है डिस्टर्ब हो जाती है। तो इसीलिए हमारे मुआशरे में जो है जब तक साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम की एक्सेप्टेंस नहीं होगी तब तक जो है लोग जो है वो इसी तरह जो है पेशेंट जो है उसकी ज़िंदगी को ख़राब करते रहेंगे, इवन कि अपनी जो है ज़िंदगी को खुद ख़राब करते रहेंगे। बाज़ दफ़ा ये भी देखा गया कि जितनी भी साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स हैं उनमें बाज़ दफ़ा जो है पेशेंट एक स्टिग्मेटाइज जो टैग है कि पागलपन जो है वो होता है पेशेंट को, और इस वजह से वो जो है साइकेट्रिस्ट या साइकोलॉजिस्ट के पास विजिट नहीं करते। दूसरी ये चीज़ होती है कि पेशेंट के अंदर कुछ बीमारियों की इंसाइट ही नहीं होती,
پیشنٹ کو جو ہے پتہ ہی نہیں ہوتا کہ اسے جو ہے کوئی پرابلم ہے یا نہیں ہے. وہ پرابلم کا جو ہے یا تو فیملی والوں کو پتا ہوتا ہے یا جو ہے اس گھر میں رہنے والے لوگوں کو پتا ہوتا ہے یا اس گھر میں یا گلی میں محلے میں رہنے والے لوگوں کو پتا ہوتا ہے. اور پھر یہ ہوتا ہے کہ گھر والے جو ہے اس بیماری کو چھپانے کے لیے جو ہے مختلف طریقہ کار استعمال کرتے ہیں اور جو ہے پیشنٹ کی ولنگنیس کا انتظار کرتے رہتے ہیں کہ پیشنٹ جو ہے خود جو ہے اپنی بیماری کے علاج کے لیے جو ہے کسی سائیکیٹرسٹ کسی جو ہے سائیکالوجسٹ یا کسی بھی ڈاکٹر کے پاس وزٹ کرے. لیکن اس کنڈیشن میں جو ہے پیشنٹ کسی کے پاس وزٹ ہی نہیں کرتا کیونکہ پیشنٹ کے پاس انسائٹ ہی نہیں ہوتی. تو دونوں طرح سے جو ہے پیشنٹ کی بیماری جو ہے بڑھتی رہتی ہے. جب بیماری بڑھ جاتی ہے تو آخری سٹیج یہی ہوتی ہے کہ پیشنٹ کو جو ہے کسی ہاسپٹل سیٹنگ میں ایڈمٹ کروایا جائے اور وہاں سے جو ہے اس کا علاج کروایا جائے. اور جب وہ پیشنٹ کو ہاسپٹل سیٹنگ میں لے کر آتے تب جو ہے فیملی والوں کی بہت زیادہ ایکسپیکٹیشن ہوتی ہے کہ ہمارا پیشنٹ جو ہے جلدی سے جلدی ٹھیک ہو جائے, ہمارے پیشنٹ میں یہ چیزیں ہیں, جلدی سے جلدی وہ جو ہے ٹھیک ہو جائے. جیسے جو ہے وہ کسی سائیکالوجسٹ یا جو ہے سائیکیٹرسٹ ملتے ہیں ان کی ایکسپیکٹیشن یہ ہوتی ہے جیسے جو ہے کسی مکینک نے جو ہے وہ کوئی ایل ڈی یا موبائل جو ہے کھول کر دوبارہ سے رینیو کر دینا, کوئی سافٹ ویئر ڈال دینا, کوئی جو ہے اس کا پرزا ڈال دینا اور اس نے دوبارہ سے صحیح ہو جانا ہے. پھر جو ہے جب فیملی کاؤنسلنگ کی جاتی ہے تو فیملی کاؤنسلنگ میں ڈیٹیل سے جو ہے اس بیماری کے متعلق جو ہے وہ فیملی کو بتایا جاتا ہے اور پھر جو ہے فیملی کو بتایا جاتا ہے کہ اس کا جو علاج ہے وہ کیسے ہوگا اور علاج کا طریقہ کار کیا ہے. تو یہ ایک ایسی چیز ہے کہ ہمارے معاشرے میں جو ہے سائیکالوجیکل پرابلم کی ایکسیپٹنس نہیں ہے جس کی وجہ سے سائیکالوجیکل پرابلم جو ہے بہت زیادہ بڑھ رہی ہے. اور جیسے ہی جو ہے ان چیزوں کی جو ہے ایکسیپٹنس آ جائے گی تو یقین کریں یہ پرابلم آٹومیٹکلی جو ہے وہ ایک پیک لائن سے نیچے آنا شروع ہو جائے گی. اور سائیکالوجیکل پرابلم جو ہے وہ ہر شخص جو ہے آج کے دور میں جو ہے کوئی نہ کوئی جو ہے کسی نہ کسی وجہ سے جو ہے وہ اسٹریس میں ہے. ہیکٹک روٹین کی وجہ سے اسٹریس میں ہے, پرسنل اور فیملی ایشوز کی وجہ سے اسٹریس میں ہے, کاروباری حالات کی وجہ سے, جاب کی وجہ سے جو ہے وہ اسٹریس میں ہے, ایجوکیشنل پرابلم کی وجہ سے اسٹریس میں ہے. وہ جو ہے اپنے آپ کو صحیح طرح صحیح انوائرمنٹ میں ایڈجسٹمنٹ نہیں کر پا رہے, ایڈجسٹمنٹ ایشوز کی وجہ سے اسٹریس میں ہے, میرٹل ایشوز کی وجہ سے اسٹریس میں ہے, پیرنٹنگ سٹائل کی وجہ سے اسٹریس میں ہے. اور اس کے علاوہ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جس کی وجہ سے جو ہے اسٹریس کریٹ ہو رہا ہے اور ہر شخص جو ہے اپنی ڈیلی روٹین میں کسی نہ کسی طرح جو ہے اسٹریس کو فیس کر رہا ہے. اگر اس اسٹریس کو جو ہے اسی ٹائم ایکچوئل کاز کو آئیڈینٹیفائی کر کے جو ہے اس کو سالو نہ کیا جائے تو یہ اسٹریس آہستہ آہستہ ڈفرینٹ سائیکالوجیکل پرابلم میں کنورٹ ہوتا رہتا ہے. تو اسی لیے اس اسٹریس کو جو ہے وہ ڈیل کرنے کے لیے جو ہے آپ کسی سائیکالوجسٹ یا کسی سائیکیٹرسٹ کے پاس وزٹ کریں. سائیکالوجسٹ اور سائیکیٹرسٹ جو ہے وہ پاگلوں کا جو ہے علاج نہیں کرتے, وہ انسانوں کا ہی علاج کرتے ہیں اور وہ انسان ہوتے ہیں جو اپنی پرابلم جو ہے کسی کے ساتھ شیئر نہیں کرنا چاہتے. کیونکہ موسٹلی وہی لوگ جو ہے سائیکالوجیکل پرابلم میں جو ہے وہ مبتلا ہوتے ہیں جو اپنی پرابلم جو ہے کسی کے ساتھ شیئر نہیں کرتے. اور جب لوگ جو ہے اپنی پرابلم کسی کے ساتھ شیئر کرنا شروع کر دیں گے اور سائیکیٹرسٹ کی میڈیسن لینا شروع کر دیں گے تو وہ جو ہے بہت ساری چیزوں سے بچ سکتے ہیں, بہت ساری ذہنی امراض سے بچ سکتے ہیں. تو اسی لیے سائیکالوجسٹ کے پاس وزٹ کرنے والا کوئی بھی شخص جو ہے وہ پاگل نہیں ہوتا. اور ہمارے کلچر میں جو فینومینا ہے کہ سائیکالوجسٹ کے پاس وزٹ کرنے والا جو ہر شخص ہے وہ پاگل ہے تو یہ غلط ہے. اسی لیے اس فینومینا کو بھی ختم کرنا بہت ضروری ہے. تو اگر آپ لوگوں کا کوئی بھی کسی بھی قسم کا کویشچن ہے مجھے ڈائریکٹلی کمنٹ باکس میں آپ کمنٹ کر سکتے ہیں یا مجھے واٹس ایپ کے اوپر واٹس ایپ کر سکتے ہیں. تو انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اوکے, اللہ حافظ, اللہ نگہبان.